नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम आदाब। द सनराइज कश्मीर यूट्यूब चैनल से पेश की जाती हैं मकामी व कौमी अखबारात से ली गई आज की सुर्खियां। आज के अखबारात की नुमाया सुर्खियों के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरीफ। सामीन व नाज़रीन को हमारा खुलूस भरा सलाम पहुंचे। आज बुधवार है 4 जमादुस्सानी 1447 हिजरी मुताबिक 26 नवंबर 2025 ईस्वी। दोस्तों, अगर आप हमें पहली बार समाअत कर रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक रोजाना अखबारात की ताज़ा तरीन सुर्खियां पहुंच सकें। आपके ताउन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम की शुरुआत आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। आज के रोजनामा आफ्ताब की शह सुर्खी है, यूनियन टेरिटरी जम्मू व कश्मीर कुदरती हुस्न जमाल और कुदरती वसाइल और ज़खायर से माला माल, मरकजी वजारत बराई मादनियात। खिते में चूना पत्थर के तकरीबन 1 अरब टन के ज़खायर, दीगर अहम मादनियात की भी नुमाया सलाहियत, GSI का तलाश करने और इस्तेमाल करने का इरादा। एडिशनल सेक्रेटरी संजय लोहिया। 7 ब्लॉक्स की ई नीलामी के इब्तिदाई इकदाम से जम्मू व कश्मीर के तकरीबन 500 करोड़ रुपए की आमदनी मुतवक्का। अनिल कुमार सिंह। एक और सुर्खी इसी अखबार से, वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने महकमा रेवेन्यू के मंसूबों की तकमील में पेशरफ्त का जायजा लिया। ज़ेर इल्तिवा कामों की जल्द तकमील पर जोर दिया। रोजनामा कश्मीर उज़्मा अपनी शह सुर्खी में रकम तराज है। बेशतर मकामात पर दर्जा हरारत नुक्ता उंजमात से नीचे, वादी सर्दी की लपेट में। श्रीनगर में दूसरी सर्द तरीन रात रिकॉर्ड, शोपियां में -5.4 दर्ज। एक और सुर्खी, नौजवान बड़े ख्वाब देखें और उन ख्वाबों को सच करने का हौसला रखें। कश्मीर में बुनियाद परस्ती में मुलविस तंजीमों और अफराद के खिलाफ कदम उठाएं। LG सिन्हा। एक और सुर्खी, माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी दाखिला कजिया, मजहब की बुनियाद पर दाखिला नहीं दिया जा सकता। वजीर आला। रोजनामा तामीली इरशाद अपनी शह सुर्खी में लिखता है, श्रीनगर समेत तमाम इलाकों में पारा नुक्ता उंजमात से नीचे, ठिठुरती सर्दियों का जोर बरकरार। -5.4 डिग्री के साथ शोपियां सरद तरीन इलाका, पुलवामा में -5.0। फिल वक्त मौसम में किसी बड़ी तब्दीली का इम्कान नहीं, सर्दियां बढ़ने की तवक्को। एक और सुर्खी इसी अखबार से, लेफ्टिनेंट गवर्नर की नेशनल स्कूल गेम्स की इख्तितामी तकरीब में शिरकत। नौजवान इत्तेहाद के जज्बे को परवान चढ़ाएं, बड़े ख्वाब देखें और उन्हें पूरा करने का हौसला रखें। इंतहा पसंदी के खिलाफ आगे आए। मनोज सिन्हा। एक और सुर्खी इसी अखबार से, भारत अमन के खिलाफ पुरअज़म लेकिन अपनी सरहदों की हिफाजत करना जानता है। मुल्की सलामती पर समझौता खारिज अज़ इम्कान। मनशियात संगीन मसला, जड़ से खत्म करने के लिए कोशां। वजीर आज़म मोदी। नाज़रीन, इन खबरों को वादी के तकरीबन सभी अखबारों ने अपनी शह सुर्खियां बनाकर शाया किया है। रोजनामा रोशनी अपनी शह सुर्खी में लिखता है, वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने महकमा रेवेन्यू के मंसूबों की तकमील में पेशरफ्त का जायजा लिया। ज़ेर इल्तिवा कामों की जल्द तकमील पर दिया जोर। अफसरान माली मनसूबा बंदी को वक्त के मुताबिक हम आहंग करें ताकि लागत में इजाफे से बचा जा सके। इसी अखबार से एक और सुर्खी, सकीना यतू ने जनूबी कश्मीर के तमाम अजला में सरमाई तैयारियों का तफसीली जायजा लिया। दूर दराज और भारी बर्फबारी वाले इलाकों में अद्वियात, राशन और दीगर जरूरी सामान बर वक्त जखीरा करने पर जोर। कहा, सरमाई तैयारी महज एक मामूली कार्रवाई नहीं बल्कि अवामी हिफाजत और बहबूद के लिए एक अज़म है। NCB श्रीनगर ने चर्स सप्लाई मॉड्यूल को खत्म कर दिया। 2 किलो 730 ग्राम चर्स की बड़ी खेप बरामद, 3 अफराद गिरफ्तार। रोजनामा श्रीनगर न्यूज की शह सुर्खी है, अयोध्या में श्री राम मंदिर पर वजीर आजम ने धर्मधूज लहराया। नारों से गूंजा पूरा इहाता। हिंदुस्तान को गुलामी की जहनियत से दूर करके रहूंगा, मोदी। अयोध्या के बाशिंदों के एक हाथ में भगवा झंडा और दूसरे हाथ में तिरंगा लहरा रहा था। एक और सुर्खी इसी अखबार से, IFFI गवा में जम्मू और कश्मीर की फिल्म पॉलिसी का भरपूर फरोग। DIPR ने नई फिल्म पॉलिसी 2024 से मुतल्लिक मुकम्मल आगाही फराहम की। रोजनामा चट्टान अपनी शह सुर्खी में लिखता है, माता वैष्णो देवी मेडिकल कॉलेज दाखिला मामला, मजहब की बुनियाद पर दाखिले से इनकार नहीं किया जा सकता। वजीर आला। कहा, इदारे को अक़लियती करार दीजिए, मुसलमान बच्चे यहाँ नहीं पढ़ेंगे, हमारे बच्चे बांग्लादेश और तुर्की में भी पढ़ सकते हैं, फिर दोष न दें। अखबार लिखता है, मैंने मजहब और मेरिट कभी बुनियाद नहीं बनाया, ताहम हुकूक की तरफदारी की। सुनील शर्मा। एक और सुर्खी इसी अखबार से, वजीर आला उमर अब्दुल्ला की ज़ेर सदारत महकमा रेवेन्यू की मीटिंग। तरक्याती कामों में मय्यार और शिफाफियत सबसे बड़ी तरजीह। उमर अब्दुल्ला। ज़ेर इल्तिवा मंसूबों को मरहलावार तरीके से मुकम्मल करने पर दिया जोर। रोजनामा उड़ान की शह सुर्खी है, अल्ताफ बुखारी का नई दिल्ली से कश्मीरी अवाम से बातचीत और रियासती दर्जा बहाली का मुतालबा। डोमिसाइल के लिए 35 साल अकामती शरत की जरूरत। गिरफ्तारियों और कश्मीरियों को हिरासा करने के वाक़ात पर अल्ताफ बुखारी की सख्त मजम्मत। एक और सुर्खी, रिजर्वेशन तनाजा, 20 दिसंबर तक मसला हल करें वरना दोबारा तुलबा के साथ एहतिजाज पर बैठूंगा। रूहुल्लाह मेहदी। एक और सुर्खी, आगा रूहुल्लाह पार्लियामेंट में आवाज उठाएं, सस्ती शोहरत कोशिश बंद करें। नायब वजीर आला। मसाइल या शिकवे को हल करने के लिए उन्हें वजीर आला के साथ बात करनी चाहिए।
روزنامہ بلند کشمیر لکھتا ہے ویشنو دیوی میڈیکل کالج تنازع، مسلم طلباء کے داخلے پر اعتراض ناقابل قبول، امتیازی پالیسی خطرناک، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ۔ ترقیاتی کاموں میں معیار اور شفافیت ترجیح، عمر۔ دہشت گردی کے خلاف کارروائی، پلوامہ حملے کی منصوبہ بندی میں استعمال مکان ضبط۔ روزنامہ بزم کشمیر کی شہ سرخی ہے راج ناتھ سنگھ، بھارت عالمی جہاز سازی کا مرکز بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، بھارتی شپ یارڈز میں طیارہ بردار جہاز سے جدید تحقیقی بحری جہاز تک تیاریاں، عالمی شراکت کی دعوت۔ ایک اور سرخی، کشمیر ہندوستان کا تاج، ملک کے خوبصورت ترین مقامات میں سے ایک، رواں موسم سیاحوں کے لیے ایک خاص توجہ کا مرکز، ہمیں سیاحت کے شعبے کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے، پنجاب گورنر۔ شدید ٹھنڈ کے چلتے کشمیر اور جموں صوبے کے سکولوں کے لیے سرمائی تعطیلات کا اعلان، پری پرائمری جماعتوں کے لیے چھٹیاں آج سے شروع ہوں گی، اول سے 8ویں تک 1 دسمبر جبکہ 9ویں سے 12ویں تک 11 دسمبر سے سرمائی تعطیلات۔ بابائی صحافت خواجہ ثناء اللہ بٹ کی 16ویں برسی، مقبرے پر فاتحہ خوانی اور دعائیہ مجلس کا اہتمام، تعزیتی مجلس میں مرحوم کی خدمات کو یاد کرتے ہوئے مقررین نے انہیں عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ اور اب اخبارات میں چھپی چند ذیلی سرخیوں پر ایک نظر۔ 1.66 کروڑ روپے کی جعلی جائیداد کے لین دین سے متعلق دھوکہ دہی، کرائم برانچ کشمیر نے 4 ملزمان کے خلاف چارج شیٹ دائر کر دی۔ بڑگام میں غیر قانونی اینٹ بھٹوں کے خلاف کارروائی تیز، ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر بیروا میں 3 بھٹے مسمار، قوانین کی خلاف ورزی ناقابل برداشت، ڈاکٹر بلال محی الدین۔ کشمیری زبان سمیت 9 زبانوں میں ہندوستانی آئین کا ڈیجیٹل ایڈیشن، آج صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کے خاتون نقاب کشائی، یوم دستور پر خصوصی پروگرام پارلیمنٹ کی پرانی عمارت میں منعقد ہوگا۔ گمراہ کن پروپیگنڈے سے ہوشیار، نیشنل کانفرنس عوامی خدمت میں منہ توڑ جواب دے گی، ڈاکٹر فاروق عبداللہ۔ مبینہ ٹیکس چوری، بے ضابطگیاں، غیر قانونی سرگرمیاں، بارہمولہ میں 2 نجی تعلیمی اداروں اور مقامی تنظیم کے اثاثوں پر چھاپے۔ عالمی دن کو یوم سیاہ منائیں گے، جسمانی طور خاص افراد کا احتجاج کا اعلان۔ افغانستان پر حملہ افسوسناک، محبوبہ مفتی، بے گناہ شہریوں کی ہلاکت انسانیت سوز۔ 38 کاریگروں کو آرٹیزن ایوارڈ 2024 سے نوازا گیا، کاریگر ثقافتی ورثے کے نگہبان، شعبے کو معاشی ستون میں تبدیل کرنے کے لیے پرعزم، نائب وزیر اعلیٰ۔ گاندربل میں منشیات فروش گرفتار، ممنوعہ بھنگ پتری برآمد، پولیس۔ ادھم پور میں ہیروئن ضبط، منشیات فروش گرفتار، پولیس۔ اور اب چند قومی اخبارات سے قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ روزنامہ راشٹریہ سہارا کی شہ سرخی ہے مذہبی پرچم رام کے نظریات کا اعلان کرے گا نریندر مودی، وزیر اعظم اور RSS سربراہ نے ایودھیا میں رام مندر کی چوٹی پر مذہبی پرچم دوبارہ نصب کیا۔ ایک اور سرخی، حکومت تشکیل کے بعد نیتیش کابینہ کی پہلی میٹنگ، آئندہ 5 برسوں میں 1 کروڑ نوجوانوں کو نوکری اور روزگار دینے کا نشانہ۔ ممبئی سے شائع روزنامہ اردو ٹائمز کی شہ سرخی ہے میں پورے ملک میں BJP کی بنیاد ہلا کر رکھ دوں گی، الیکشن کمیشن اب BJP کمیشن بن گیا ہے، SIR سے ناراض بنگال کی وزیر اعظم ممتا بنرجی کا اظہار عزم، کمیشن نے گھٹنے ٹیکے، ممتا کو 28 نومبر کو بات چیت کے لیے بلایا۔ ایک اور سرخی، انڈیا گیٹ پر احتجاج معاملے میں 22 افراد عدالتی حراست میں، پولیس اہلکاروں پر مار پیٹ کا الزام، دفاعی وکیل نے کہا کہ یہ حقوقی پامالی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں، امید ہے آپ پسند فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔